पूछा जो उनके अफसर थे जिन्होंने ये सवालात पूछे कि आपने 40 से ज़्यादा सवाल, लगभग 40 सवाल तो पीटीआई से पूछे, ऐसे सवाल जिनका इंट्रा पार्टी इलेक्शन से भी कोई ताल्लुक नहीं, ऐसे सवाल जिनका इन केस से भी कोई ताल्लुक नहीं। क्या आपने इनके 10% सवाल भी किसी और पॉलिटिकल पार्टी से पूछे? उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बारे में पूछा, उनसे पूछा कि उनका इलेक्शन कमिश्नर है इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए वो कौन था? उनसे पूछा कि आपके इलेक्शंस वाले जो हुए वो क्यों अनअपोज्ड कंटेस्ट के वोटिंग के बगैर उनको क्यों किया गया? उसका फिर आज भी कोई जवाब नहीं आया, और वो इसलिए नहीं आया क्योंकि हमें यकीन है कि ये सवालात जो हमसे पूछे जा रहे हैं वो किसी से नहीं पूछे गए, बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने ये रिमार्क भी पास किया कि आपसे ये हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि आप एक बहुत खास जमात हैं। वो उन्होंने मजाकन कहा, वो तंजन कहा, एक लाइटर मोड में कहा, लेकिन बहरहाल उसके पीछे हकीकत भी लगती है कि अगर ये सवालात 40 सवाल जो हैं वो खाली पीटीआई से पूछे गए और दूसरी पार्टी से नहीं पूछे गए तो सर्टेनली एक तासर तो मिलता है कि डिस्क्रिमिनेशन हो रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारे सवालात तो ऐसे थे जिनका, जैसा मैंने कहा कि ताल्लुक तो नहीं था इस केस से, लेकिन वो ऐसे थे जिनका जवाब भी बिल्कुल हमारे आइन में और जो इलेक्शन एक्ट है उसमें मौजूद था। वो सवाल पूछने की जरूरत ही नहीं थी। इतने टेक्निकल सवाल उठाने, इतने टेक्निकल इश्यूज उठाने और उसके लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का इलेक्शन सिंबल डिले करना, 2 दिन रह गए हैं, शायद 1 दिन रह गया है नॉमिनेशन पेपर्स में, उसको डिले करना कि हमें सिंबल ना मिले, इन टेक्निकल सवालों के वजह से मेरा ख्याल है जमहूरियत को बड़ा नुकसान पहुंचेगा। उम्मीद ये है, आखिर में मैंने ये कहा था, रिक्वेस्ट की थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि आप इसका जल्द से जल्द फैसला कर दें। जो भी फैसला है आप कर दीजिए ताकि हम नेक्स्ट स्टेज पे जा सकें और अपना सिंबल ले सकें, जो हमारा हक है, पीटीआई का हक है। उन्होंने जवाब में ये बताया मुझे कि उनको एहसास है कि इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो चुका है, उनको एहसास है कि फैसला जल्द होना है, लेकिन जजमेंट आज रिजर्व कर ली गई है। अब देखेंगे कब उसको अनाउंसमेंट आती है। शुक्रिया। देखो, ये इलेक्शन कमीशन ने, अली साहब सही फरमा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ने 175 पॉलिटिकल पार्टीज में से हमारे इलेक्शन को बड़ी बारीक बीनी से देखा है। यहां तक देखा है कि अगर टाइपो एरर भी आया है 3 बजे और 5 बजे का, तो उसका भी एक क्वेश्चन फ्रेम करके हमसे उसका एक्सप्लेनेशन मांगा गया है। लेकिन आज आप सब लोगों के सामने हमने इलेक्शन कमीशन के हर सवाल का जवाब दिया है, हर आईनी और कानूनी सवाल का जवाब दिया है। हमने उनको फैक्चुअली भी असिस्ट कर लिया। कमीशन को हमने बताया कि सब प्रोसेस हमने बारीक बीनी से खुद भी किया है, कानून और आईन के मुताबिक हमने प्रोसेस कंप्लीट किया है। इलेक्शन कमीशन से आखिर में हमने ये इस्तदा की है कि आखिरी डेट फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशन फॉर्म 22 है। आप बराए मेहरबानी इस केस का फैसला और इस सर्टिफिकेट को वेबसाइट पे चढ़ाना ये 22 तारीख से पहले कर ले, ताकि हमारे वोटर, सपोर्टर और जो हमारे कैंडिडेट्स हैं उनकी एंजाइटी खत्म हो जाए। और इस प्रैक्टिस को, जिस तरह कमीशन ने हमें कहा कि रूल्स के बारे में बताओ, ताकि इलेक्शन, आपके इंट्रा पार्टीज इलेक्शन की लेजिटिमेसी का सवाल है। मैं इलेक्शन कमीशन को कहता हूं कि आप सर्टिफिकेट वेबसाइट पे चढ़ाए, यह भी जनरल इलेक्शन की लेजिटिमेसी का सवाल है। अगर 70% आवाम से ताल्लुक रखने वाली पार्टी का इलेक्शन सिंबल डिस्प्यूटेड है और अभी तक क्लियर नहीं है, तो लेजिटिमेसी भी आप इलेक्शन की वो भी बड़ी क्वेश्चनएबल होगी। मेहरबानी करके इस मैटर को 22 से पहले कंक्लूड कर ले। बताइएगा कि इलेक्शन कमीशन जिस तरह से अब बाल की खाल निकाल रहा है, तो ये बताइएगा सर, आपको लगता है कि आपको बल्ले का इंतखाबी निशान मिल जाएगा? और आपने क्या हिकमत अमली अपना रखी है, क्योंकि पीटीआई का इतना ज्यादा वोटर है, अगर इंतखाबी निशान नहीं होगा बैलेट पेपर पर तो वोटर मुतासिर हो जाएंगे। तो अब आपने क्या हिकमत अमली अपना रखी है, क्योंकि टोन तो आपको इलेक्शन कमीशन की समझ आ रही है? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें अभी भी उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि कानून और आईन के मुताबिक फैसला होगा, तो हमें अभी भी उम्मीद है।
اور ہمیں امید کا ہمیشہ سے اور اعتماد کا ہمیشہ سے اظہار کیا ہے کہ کمیشن انشاءاللہ تعالی ہمیں ڈس اپوائنٹ نہیں کرے گا اس مرتبہ، اور یہ ہمارا رائٹ ہے، اور الیکشن ہم نے صحیح کیے ہیں تو ہمیں نشان سمبل ملے گا۔ یہ عوام کا بنیادی حق ہے کہ اگر وہ اس پارٹی کو چوز کرتے ہیں تو اس کی آئیڈینٹی بحال رہے، لیکن اگر یہ نہیں ملتا تو جو سیکنڈ ہے وہ ایک مرتبہ علی ظفر صاحب نے آپ کو کہا تھا کہ ہم نے بی پلان رکھا ہوا، پھر آپ سے شیئر کریں گے انشاءاللہ تعالی، لیکن اللہ نہ کرے ایسا۔ میں اس میں ایڈ کر دوں کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ بھی یہ فرماتے ہیں کہ اپنا پازیٹیو رکھیں اپنے آپ کو، ہم پازیٹیو ہیں، ہمیں یقین ہے کہ جس طرح کی ہم نے بحث کی ہے آج انشاءاللہ الیکشن سمبل پی ٹی آئی کو مل جائے گا، اور لیکن جس طرح بیرسٹر صاحب بتا رہے ہیں پلان بی اور پلان سی بھی تیار ہے، کیونکہ حکمت عملی یہی ہونی چاہیے کہ آپ ہر مشکل وقت میں اپنا پلانز جو ہیں، اپنی اسٹریٹجیز جو ہیں ان کو مستحکم رکھیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی صاحب یہ بتائیے کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے جس طرح کے دلائل دیے، انہوں نے سوال اٹھائے کہ الیکشن کمیشن کا وہ کام نہیں ہے جو انہوں نے سوالات اٹھائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پارٹی بنا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر الیکشن کمیشن کے رول کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں وہ ہمیشہ سے ہم کہتے ہیں ججز کو، ہم اس طرح کہتے ہیں جس طرح کی باریک بینی میں یہ لوگ چلے گئے اور آفس جس طرح باریک بینی میں چلا گیا، بٹ کمیشن نے اس کو اچھی طرح سے نوٹ کیا ہوا ہے، ہمیں امید ہے انشاءاللہ کمیشن اس کو اچھی طریقے سے ایڈریس کرے گا۔ ایک ہی روز سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار ایسوسیشن نے الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر پر عدم اعتماد کا اظہار کیا اور مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ایک ٹائم پہ دونوں کی طرف سے یہ مطالبہ آیا ہے اور یہ کس طرح متاثر کر سکتا ہے؟ دیکھیں میں سپریم کورٹ سے یہ اپیل کروں گا جو ہم نے کہا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے جب ابھی یہ آرڈر کیا ہوا کہ 8 تاریخ کو ہو، اور بہت اچھا ہوا، ہم تو تھرو آؤٹ سپریم کورٹ میں تھے، ہم نے 3 پٹیشنیں سپریم کورٹ میں فائل کر دی تھی، 7 پٹیشنیں ہم نے ہائی کورٹ میں فائل کر دی تھی، بار بار الیکشن کمیشن کے پاس بھی آئے تھے اس مسئلے کے لیے کہ آپ آر اوز اور ڈی آر اوز کو اگر لگانے تو عدلیہ سے آپ لے لیں اور فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کے لیے۔ اب چونکہ سپریم کورٹ اس کو اوورسی کر رہا ہے، وہ میٹر کو رکھا ہوا ہے، تو ہم سپریم کورٹ پہ اعتماد کریں گے جس سے انہوں نے کام کروانا ہے، جس سے فیسلٹیز پرووائڈ کرنی، جس کیئر ٹیکر سیٹ اپ، اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے خلاف کے انڈر جو بھی الیکشن ہوں گے تو وہ تو لوگ ڈسپیوٹ کریں گے، یہ تو کیئر سیٹ فری اینڈ ٹرانسپر جو ہے فیئر ہے نہیں، امپارشل سیٹ اپ تو یہ ہے نہیں، لیکن سپریم کورٹ انشاءاللہ تعالیٰ سے اقدامات کرے گی کہ الیکشن فری اینڈ فیئر کروائے گی۔ آپ نے الیکشن کمیشن کا رویہ دیکھا، پی ٹی آئی بیرسٹر صاحب اور پی ٹی آئی چیئرمین جو ہے وہ تو پازیٹیو ہے، تو الیکشن کمیشن اے پازیٹیو ہے یا بی نیگیٹو ہے؟ اے پازیٹیو ہی سمجھیں آپ، انشاءاللہ ٹھیک ہوگا۔ پی ٹی آئی کے 18 لوگوں پہ اور کوئی کوشچن؟ وہ نادرا نے ایکسپلینیشن کی ہے کہ انہوں نے بلاک نہیں کی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو بلاک کرنے سے الیکشن پہ پھر بھی اثر نہیں پڑتا، لیکن یہی ہماری استدعا تھی کہ اگر آپ جوڈیشل افسر کو آر اوز اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر بنواتے وہ اس میٹر کو دیکھتے کہ اگر آپ کسی طریقے سے خبر چلا بھی دو کہ میں نے اس کے سی این آئی سی کو بلاک بھی کیا ہوا، پھر بھی وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہوتا، وہ انٹائٹل ہے اور نامینیشن پیپر فائل کر سکتے ہیں، اور ان کے ادروائز بھی سی این آئی سی بلاک نہیں ہونے چاہیے، لیکن نادرا نے کل اس کی وضاحت کی ہے۔ نہیں، ٹکٹوں کے معاملے پہ دیکھو ایونچولی تو ہم بار بار کہہ چکے ہیں، ٹکٹ خان صاحب کے جو انسٹرکشن ہے اس کے مطابق ہوں گے، لیکن وہ پارٹی کا ایک پراپر لین ہے، وہ ہمارا ہوم ورک ہو چکا ہے اس کے بارے میں۔ چلیں کافی مشکل سوالات کے جوابات آپ نے اندر دیے، میرا بھی ایک سادہ سا سوال ہے، پہلے مرغی آئی ہے یا پہلے انڈا؟ بہت سارے سوالات اسی جس طرح آپ نے سوال پوچھا اسی مد میں بہت سارے سوالات تھے، اس کا جواب شاید الیکشن کمیشن